बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत आवाम के साथ सलमान हैदर। 2 दिन तक थोड़ी खुशी थी कि शायद कुछ मुज़ाकरात वाली बात चली, लेकिन डी चौक से बात आगे बढ़ेगी तो शायद मुज़ाकरात होंगे ना। लेकिन हकीकत जो है वो ये कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दूसरे पर कत्ल तक के दावे लिए बैठी है। 302 की FIRs की या तो दरखास्तें या FIR दे दी गई है। सिर्फ PTI कारकुनान की बात करें तो उसकी शहादत और मिसिंग पर्सनस पर वज़ीर आज़म और वज़रा के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। जबकि हुकूमत ने उसका जवाब क्या दिया कि इमरान खान साहब, बुशरा बीबी समेत PTI क़यादत के खिलाफ मुकदमात पर मुकदमात दर्ज कर रही है। आज इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने चेयरमैन PTI के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और दीगर के खिलाफ कार्रवाई के लिए दायर दरख्वास्त को इब्तदाई बहस के लिए 23 दिसंबर को मुकर्रर भी कर दिया। इसके अलावा चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान ने इस्लामाबाद में वाक़ 3 अस्पतालों की इंतज़ामिया से 25 से 28 नवंबर तक जितने भी मरीज़ ज़ेर इलाज हैं जो लाए गए हैं उन तमाम की तफसीलात शेयर करने की दरख्वास्त की है। यही नहीं, उन्होंने सेफ सिटी कैमरा की फुटेजेस भी खुसूसन 26 नवंबर के हवाले से मंगवाई हैं कि जिना एवेन्यू और डी चौक के करीब जितने भी कैमरे जो बकौल उनके के HD कैमरे हैं उनकी अगर फुटेज आए तो बहुत सी चीज़ें मज़ीद भी सामने आ जाएंगे कि उनका जो मुतालबे कि गोली किसने चलाई, कम से कम वो तो बात क्लियर हो जाएगी। क्योंकि ख्वाजा आसिफ और दीगर सियासी रहनुमाओं के बयानात के मुताबिक गोली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो KPK के CM है हमारे अली अमीन गंडापुर साहब, उनके गनमैनों की तरफ से थी। जबकि दूसरी जानिब रेंजर्स एहलकारों की शहादत पर या इमरान खान साहब और बुशरा बीबी समेत PTI क़यादत के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पिछले दिनों जो हुकूमत और PTI में ये था कि मुज़ाकरात शायद हो जाएं, अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने वाज़े किया है कि इमरान खान साहब और बाकी कैद रहनुमाओं की रिहाई के बगैर मुज़ाकरात मुमकिन नहीं है। याद रखिए कि उमर अयूब साहब उस मुज़ाकराती टीम के सरबराह भी हैं। ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब पार्टी रहनुमाओं पर अदम एतमाद कर चुके हैं, वो हिमायत नहीं करेंगे तो मुज़ाकरात का क्या होगा। अपोजिशन इत्तेहाद काफ़ी अरसे बाद थोड़ा सरगर्म हुआ है। कुछ अरसे के लिए कॉर्नर थे महमूद खान अचकज़ई साहब, लेकिन बहरहाल आज उन्होंने PTI से सिविल नाफरमानी की तहरीक मौखर करने की अपील की है। अब देखना यह है कि मुज़ाकरात होंगे, सिविल नाफरमानी की तहरीक चलेगी या फिर से एहतजाज होगा, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब का मूड फिर थोड़ा चेंज है। उन्होंने कहा इस बार हम निकले तो पुरअमन वाली बात नहीं होगी, अवाम हुक्मरानों को ऐसे निकालेगी कि ये लोग बांग्लादेश को भूल जाएंगे। इसके अलावा अदलिया में ख़त और जवाब ख़त का सिलसिला भी जारी है। कल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब को जजेस की तैनाती पर ख़त लिखा था। आज जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने जवाब दिया और बहुत आसान जवाब दिया, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा नून लीग फैसल वाडा साहब पर और फैसल नून लीग साहब पर, और अब तो MKM ने भी उनको थोड़ा सा इंटरटेनमेंट का दर्जा दिया, उस पर भी बात करेंगे। नून लीग के अंदर भी कुछ इख्तलाफात हैं, तमाम चीज़ें डिस्कस करनी है। मेहमानों से आपका तारुफ कराता चलूँ, शाहिद खटक साहब मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो हमारे साथ हैं। इख्तियार वली लाला जी रहनुमा मुस्लिम लीग नून, वो हमारे साथ हैं। नासिर हुसैन शाह साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, वो हमारे साथ हैं। सबसे पहले शाहिद खटक साहब, मैं आपसे बात का आगाज़ करूं, मुझे बता दें चाहते क्या हैं आप लोग? मुज़ाकरात चाह रहे हैं जी, सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाना चाह रहे हैं या एहतजाज करना है? कन्फ्यूजन है। बैरिस्टर गौहर साहब का ये मानना है कि मुज़ाकरात ही मसाइल का हल है। उमर अयूब साहब कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई के बगैर मुज़ाकरात मुमकिन नहीं है। सर कुछ क्लियर कर दें इस प्लेटफॉर्म से आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सलमान भाई, पहली बात ये कि कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। तहरीक इंसाफ और पूरी कौम जो है इस मामले में क्लियर भी है। हमें अपने डायरेक्शंस का भी पता है, हमें अपने गोल्स का भी पता है कि हमने क्या करना है। जी देखिए, पिछले 2.5-3 साल से जो तहरीक इंसाफ के साथ हुआ, ये तारीख में कभी भी किसी जमात के साथ नहीं हुआ। हमसे बल्ले का निशान लिया गया, हमारे लोगों को इलेक्शन में कैंपेन नहीं करने दी, और उसके बावजूद जब हम इलेक्शन जीत गए तो 9 फरवरी को हमारे मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया। 547 के जरिए हमारा मैंडेट हमसे लिया गया। 9 मई के आड़ में हमारे लीडर और लीडरशिप को पकड़ा गया, हमारे कारकुनान को जेलों में डाला गया। उसके बावजूद जब पाकिस्तानी कौम ने अपना फैसला इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हक में दिया, तो वो इसीलिए कि हम एक ऐसा पाकिस्तान बनाए जो आगे जाए, पाकिस्तान तरक्की करे, मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की वजह से मुल्क में जो है वो आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आएगी, माशी बेहतरी आएगी। लेकिन जब आपने एक बड़ी जमात को दीवार के साथ लगाया, उनसे बल्ले का निशान लिया, उनसे उनका मैंडेट चोरी किया, तो उसके नतीजे में मुल्क में पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी आ गई। जब पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी आती है तो उसकी वजह से आपका मुल्क ग्रो नहीं करता, आपका मुल्क आगे नहीं जाता। जब आपका मुल्क ग्रो नहीं करेगा, जब आपके मुल्क में
फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो आम लोगों की जिंदगी जो है वो इस टाइम अजीरन बनी हुई है। बिजली की बिल उठा के देख ले, गैस के बिल उठा के देख ले, और उसके आगे जो कसर थी वो डी चौक में इन हुक्मरानों ने जो रही सही कसर थी वो उधर पूरी कर दी। इन्होंने हमारे कारकुनान के ऊपर गोलियां चलाई, वहां पे हम मौजूद थे, हमारे सीएम मौजूद थे, इमरान खान की अहलिया साबिका खातून अव्वल मौजूद थी, और उन्होंने हमारे ऊपर स्टेट फायर मारे, हमारे कारकुनान को शहीद किया गया, हमारे कारकुनान को जख्मी किया गया। शाहिद साहब, ये तो एक कानूनी रास्ता है ना जिसकी चाराजोई के लिए 17 दिन बाद ही सही कल एक दरख्वास्त भी चली गई जिसमें आपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान वज़रा को जिम्मेदार भी ठहरा दिया। 23 दिसंबर को बाकायदा कार्रवाई भी होगी, इंतहाई ताकतवर शख्सियात के आपने नाम भी बीच के अंदर डाल दिए हैं। तो वो तो एक कानूनी चाराजोई तो अपनी जगह पर चल रही है, वो कोर्स चले। मुझे नहीं पता आपको कितनी उम्मीद है कि बाकायदा FIR होगी आपके नामजद लोगों पर कि नहीं होगी। वो तो उल्टा आप लोगों पर मुकदमात बन गए हैं और रेंजर्स की शहादत के ऊपर, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी पे। तो ये तो हालात हैं ही नहीं मुज़ाकरात वाले जी। जी देखिए, पहली बात ये कि चले रेंजर या इधर इस्लामाबाद से पहले की मैं अगर बात करूं, ये जो कह रहे हैं कि जी अली अमीन साहब की गार्ड ने फायरिंग की है, मेरा कारकुन जिसका नाम अताउल्ला है जो मेरे हल्के का है, उसको दाऊद खेल में पेट पे उसको गोली लगी। उसकी हमने इनिशियल ट्रीटमेंट जो है वो हमने मियावाली में ही कराई। तो क्या उधर भी अली अमीन, हालांकि हम हकला डी खान से आ रहे थे, हम मैन हमारा दूसरे काफिले के साथ नहीं थे, वहां पे भी क्या अली अमीन के लोगों ने गोली चलाई। जी देखे, मतीउल्लाह जान उसको क्यों उठाया गया, उसने जो वीडियो बनाई या उसने जो क्लेम किया, मतीउल्लाह जान को क्यों उठाया गया। जी देखिए, रेंजर जो है या जितने भी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, पुलिस है, जितने हैं, ये भी इस रियासत के हैं। बाकी की फहरिस्त क्यों नहीं देते आप लोग? ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जी जो आप नाम ले रहे हैं सिर्फ उनकी फहरिस्त दें, उनके एड्रेस बताएं, उनके आईडीज बताएं। 2 अफराद के घर तो सिर्फ और सिर्फ बुशरा बीबी और अली बिन गड्डापुर साहब गए उनके घर पैसे देने के लिए। मैं बताता हूँ, मैं बताऊँ आपको पूरे नाम। एक जो है उसका नाम मोहम्मद अली है, जो हमारे इसके अलावा 2 हमारे चारसद्दा में शहीद हुए हैं, एक हमारा मर्दान में शहीद हुआ है, 2 हमारे एबटाबाद में शहीद हुए हैं, 2 हमारे बलूचिस्तान में शहीद हुए हैं, मैं एक हमारा पंजाब में शहीद हुआ है। उनके नाम, उनके एड्रेस, उनके सब कुछ हम आपके साथ, अगर इनको शौक है, हम शेयर कर देंगे। ठीक है, देखिए, नहीं आप अदालत को शेयर करें ना सर, ताकि पता तो चले, FIR में नामजदगी तो हो। जी देखिए, वो हमने कर लिया ना, दरखास्त दे। ठीक है, मैं आता हूं, दोबारा आता हूं। इख्तियार वली लाला को भी बीच में शामिल कर लेना, क्योंकि वो भी एक बहुत बड़े अलमबरदार है मुज़ाकरात के हवाले से। इख्तियार भाई, ये तो मुझे बताएं, डी चौक में जो कुछ हुआ, आपसे लास्ट टाइम मेरी बात हुई तो आपने कहा जी बहुत अफसोसनाक है ये। अब आपके भी कई लोग मान रहे हैं कि बहरहाल इतना तो हो गया कि गोली चली है, और अफसोस का इजहार भी अब सारे करते हुए नजर भी आ रहे हैं। इधर रेंजर्स एहलकार भी शहीद हुआ है, जिससे मुतालिक हमारे एक साफी दोस्त का ये कहना है कि जिस शख्स, हाशिम नाम का लड़का है, जिसकी गाड़ी के नीचे ये एक्सीडेंट हुआ और ये हमारे 3 रेंजर्स के एहलकार जो शहीद हुए, उन्होंने कहा इसका ताल्लुक PTI से नहीं था, ठीक है, बल्कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब की फैमिली से था और ख़ुद किसी ब्यूरोक्रेट का पोता था, सियासी मनसूबियत कोई पीपल्स पार्टी वगैरह वालों में से थी, कम अज़ कम ऐसा नहीं था। आप मुझे बताएं, इन तमाम पर्चों को क्या किसी प्री प्लान वे में लिया जा रहा है, और इन तमाम पर्चों की मौजूदगी में क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं? थैंक यू वेरी मच सलमान। देखिए, सबसे पहले ये लोग कहते थे ना, अगर आपने देखा हो तो पहले दूसरे दिन उन्होंने ऐलान कर दिया था कि 400 लोग मारे गए। ठीक, फिर ये आहिस्ता आहिस्ता करते कराते ना ये 12 पे आ गए। अब 12 लोगों के लिए हम इनको कहते हैं कि इसको प्रूफ तो करें ना, कि आप अपने पहले बंदे पूरे करें कि ये 12 है, कल को ये गठ ना जाए। ठीक है। दूसरी बात ये है कि अब आपके बंदों पे गोली किसने चलाई ये भी प्रूफ करना होगा, क्योंकि आपके पास पेशावर टोल प्लाजा से लेकर डी चौक पहुंचने तक और वहां पे जलसे करने तक, तकरीरें करने तक 1-1 मिनट की वीडियो मौजूद है, लेकिन आपके पास गोली की उसकी कोई वीडियो, कोई एविडेंस आपके पास नहीं है। हमारी नॉलेज में ये है, मैं खुद उस मौके पर डी चौक में मौजूद था, कि आपका जो उस वक्त इस आपकी तहरीक का जो रूह रवान था उसका नाम अली अमीन गंडापुर है, और उसकी जो रूह रवान थी उसका नाम बुशरा बीबी है। जमीन और लगे और दुम दबाकर भागने लगे थोड़ी सी लाठी चार्ज के बाद, तो उसके बाद फिर इन्होंने, इनके कारकुनों ने इन पर हमला किया। ठीक है।
علی امین کے گارڈز نے. تو آپ اس کو یہ نہ کہیں کہ یہ ریاست کی گولی سے آپ کے لوگوں کو مارا گیا ہے. ٹھیک ہے, ریاست نے گولی نہیں چلائی ہے. آپ کو ہم نے پہلے کہہ دیا تھا کہ ان کو خون چاہیے, جب تک ان کو خون نہیں ملے گا ان کی جو تحریک ہے, ان کی جو موومنٹ ہے, اس میں کوئی جان نہیں ڈلنے والی. ایک نمبر ٹو یہ جو اب کہتے ہیں کہ ہمارے لوگ مسنگ ہیں. رات کو میں ایک ٹاک شو میں بیٹھا ہوا تھا, اس میں پھر وہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب تو نس گئے, پھر یہ آ گئے اپنے بھائی شاہد خٹک صاحب. اس میں لائیولی ایک بندے نے نصر اللہ ملک صاحب کے شو میں اس نے کہا کہ جی واٹس ایپ کے گروپس میں میرا نام شیئر کیا ہے کہ میں مسنگ پرسن ہوں, یہ میرا آئی ڈی کارڈ نمبر ہے, یہ میرا ولدیت ہے, یہ میرا نام ہے, یہ میرا پتہ ہے, سب کچھ میرا ہے, لیکن میں اینٹی پی ٹی آئی بندہ ہوں. یہ لوگوں سے ویسے ہی ڈیٹا انہوں نے لے. ٹھیک ہے, مسنگ پرسنز کے حالات ان کے یہ ہیں. ہم ان کو کہتے ہیں کہ دیکھو ڈرامہ تھا کہ 50 لاکھ گھر بنائیں گے, 1 کروڑ نوکریاں لائیں گے, مدینہ کی ریاست بنائیں گے, نیا پاکستان بنائیں گے, امیر اور غریب کے لیے ایک ملک بنائیں گے. وہ نہیں کر سکے تو ایٹ دا اینڈ آپ نے جیب سے نکالا سائفر. ٹھیک ہے, فائنل کال کی, انہوں نے کال دے دی 9 مئی کو. یہ لوگ چھپانے کے لیے, اس پہ مٹی ڈالنے کے لیے ان کو نئے نئے ڈرامے اور نئے سرکس جو ہے وہ لگانا پڑتا ہے. اس غلطی میں اس کو کرتے کراتے یہ 26 نومبر کر گئے ہیں. اچھا اختیار بھائی, میں ایک پبلکلی کویشچن ہے, ایک عوامی سوال ہے میرا آپ سے. اختیار بھائی میرا ایک عوامی سوال ہے آپ سے. میں کلوز کر رہا ہوں. اوکے, آپ کو اگر بات سن لیں گے تو آپ سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے, 26 نومبر کو یہ چاہتے تھے کہ کوئی ایسی بغاوت ہو جائے کہ عوام اور فوج ڈپلائیڈ تھی. ٹھیک ہے, ان کو ہائی کورٹ نے منع کیا تھا, حکومت نے 144 لگایا تھا, اس کے باوجود یہ ڈی چوک میں اس لیے گھسے کہ یہ فوج. ٹھیک ہے اختیار بھائی, آپ کی بات آ گئی نا. میرا ایک پبلکلی کویشچن ہے آپ سے, میرا آپ سے کویشچن ہے, ان کی ہو گئی ہے فیل. اختیار بھائی میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ ایسی کیا پابندی ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو یا بیگا پاکستانی ہمیں کہ ہم حکومت کے موقف کو سچ سمجھے؟ ہم پہ کیوں یہ جبر ہے؟ آپ اس چیز کو سب کے لیے قابل قبول کیوں نہیں کرتے کہ جب اس چیزوں کو اتنا بلر کر دیا گیا ہو, اتنا گرے کر دیا گیا ہو, تو کیوں نہ اس کے ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے آزادانہ تحقیقات کرائیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے؟ حکومت کیوں نہیں جھوٹ بول سکتی اگر پی ٹی آئی جھوٹ بول رہی ہے تو؟ مجھے یہ بتائیے, ان کا کوئی ایک واقعہ ہو تو بندہ اس کا جوڈیشل کمیشن بنا دے. ٹھیک ہے, ان کا کوئی ایک ڈرامہ ہو تو اس کا جوڈیشل کمیشن بن جائے. ٹھیک ہے, یہ تو ہر ہفتے ہر 10 دن بعد ایک نیا ڈرامہ بناتے ہیں, ہر 10 دن بعد ایک نیا سرکس ہوتا ہے, اور ان کا کوئی ڈرامہ, کوئی سرکس, کوئی احتجاج بغیر خون خرابے کے ختم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان ماضی میں بھی تقریریں کر رہا ہوتا تھا, اس کے کنٹینر سے لوگ گر کے مر رہے ہوتے تھے لیکن اس کی تقریر نہیں رکتی تھی. اور جب بھی یہ حرکت میں آتے ہیں تو اس میں برکت جو ہے وہ خون کی ہوتی ہے. تو کس مسئلے پر جوڈیشل کمیشن بنائیں گے؟ جوڈیشل کمیشن تو ان کو بنانا چاہیے تھا جب آر ٹی ایس بٹھا کر ان کو. اوکے, میں آ جاتا ہوں. آپ کی آواز تھوڑی ڈسٹارٹ ہو رہی ہے. اختیار علی خان صاحب کی دوبارہ لائن کو ذرا کنیکٹ کریں تاکہ ہماری بات ہو جائے. تھینک یو ناصر حسین شاہ صاحب. مجھے یہ بتائیں, شاہ جی کہ تحریک انصاف پہلے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنا چاہتی تھی, اب ایک باقاعدہ کمیٹی بنی, مطالبات اپنی جگہ, شرائط مذاکرات کے کوئی بھی نہیں, جو اب تک بیرسٹر گوہر صاحب کی زبانی بات سمجھ آ رہی ہے. حکومت سے بات چیت چلے کرنا بھی چاہتی ہے, حکومت تھوڑا پیچھے ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ باقی فریقین اب حکومت کہتی ہو, خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے جی اسٹیبلشمنٹ ایک فریق ہے, اس کی رضامندی کے بغیر کیسے مذاکرات کامیاب ہوں گے یا کیسے تسلیم کیے جائیں گے؟ تو مذاکرات اگر سیاسی جماعتوں میں اگر خواہش ہو ہی گئی ہے تو ہونے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی تو شروع سے ہی مذاکرات اور ٹیبل ٹاک اور اس پہ یقین رکھتی ہے, اور ہم تو کہتے ہیں کہ یہ تو بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے, لیکن اس میں آپ کے علم میں ہے کہ پی ٹی آئی ہی کی طرف سے ہمیشہ یو ٹرن لے لیا جاتا ہے, اور کبھی بھی
कोई सही तसल्ली से कोई उनका मौक़िफ़ सामने नहीं आता। लेकिन अब अगर आ ही गए हैं तो बिल्कुल गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इस पे ज़रूर मुज़ाकरात की तरफ जाए, क्योंकि यही मसाइल का जो है वो हल है और इसमें ही बेहतरी जो है वो आ सकती है। और मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को भी इसमें और पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बिल्कुल वज़ाहत से है। अभी जो बात हो रही थी, जो जाने गई, देखें एक जान भी जो है वो इन सब चीज़ों से ज़्यादा कीमती है। उनके जो लवाहिकीन हैं, जो भी लोग हैं, इसको छोड़ दें कि वो किसकी गोली से इस दुनिया से गए, लेकिन उनका दुख दर्द अपनी जगह पे है। एक बात ज़रूर है सामने आ जानी चाहिए कि ये सब कुछ हुआ कब और कैसे हुआ। आपके इल्म में है कि जब तक गंडापुर साहब और बुशरा बीबी साहिबा वहाँ पे मौजूद थे, तब तक तो न गोली चली, ना कोई लाश गिरने की बात हुई। जैसे ही गंडापुर साहब वहाँ से गए हैं, बुशरा बीबी साहिबा वहाँ से गई हैं और उनके जो कारकुन थे उनमें बहुत ही इश्तियाल पाया जाता था, गम और गुस्सा, जो सोशल मीडिया पे या वैसे हम देख रहे थे किस तरह इनकी गाड़ियों पर हमले भी हुए। तो ये गोलियां उसके बाद ही जो कुछ हुआ है। तो क्या गोलियों की पता था गंडापुर साहब को या बुशरा बीबी साहिबा को कि अब चलने वाली है और वो अपने कारकुनों को बेजारो मददगार छोड़ के वहाँ से चले गए? ये क्या इशू था? फिर मुझे इससे कोई वो नहीं है कि गोली गंडापुर साहब के लोगों ने चलाई या कहीं से भी आई गवर्नमेंट की तरफ से चलाई गई, लेकिन लोगों का नुकसान ज़रूर हुआ है। और ये बात बिल्कुल इख्तियार साहब की ठीक है कि दूसरी हर चीज़ की फुटेज मौजूद है, लेकिन सिर्फ इस चीज़ की कोई चीज़ें सामने नहीं आ रही, या तो दानिस्ता तौर पर नहीं लाई जा रही सामने, लेकिन ये हक़ाइक़ छुपेंगे नहीं। किसी का खून जो है वो जो इस दुनिया से गया उसका खून नाहक गया है। अब ये और बात है कि पॉइंट स्कोरिंग में पीटीआई और झूठ बोलने में पीटीआई का कोई जोड़ नहीं है कि जी 400, 250, 300, अब 25, फिर 12 पे आए। 12 एक भी जान बैरिस्टर गौहर साहब ने वो नहीं जानी अस्पतालों में और सेफ सिटी कैमरा वालों को भी सीडीए के उसको कि हमें उस वक्त की फुटेजेस रिक्वायर्ड हैं, तो वो तो खत तो जस्टिफाई करते हैं, उनको ये फुटेज मिलनी चाहिए और अस्पतालों का रिकॉर्ड भी उस वक्त का मिलना चाहिए उन्हें। जी बिल्कुल मिलना चाहिए। हम तो जुडिशल कमीशन या इंक्वायरी के लिए भी हम तो कहते हैं कि होनी चाहिए, सब चीज़ें सामने आए। लेकिन देखिए एक चीज़ जो है वो सबको माननी पड़ेगी कि झूठ बोलने में पीटीआई का कोई सानी नहीं है। आप देख लें 9 मई की बात को भी झुठलाते हैं, वहाँ भी जुडिशल कमीशन की बात की जाती है जिसमें खुद इनकी फुटेज मौजूद है। वो तो फुटेज भी मौजूद है ना कि जिसमें वो एक न्याजी साहब किसी की वर्दी लहरा रहे हैं, इनके लोग अंदर घुस रहे हैं, जो हमारे शहीद हैं, जो हमारे एक किस्म का जिनके लिए बहुत इज्जत व एहतराम है, उनकी निशानियों को जिस तरह से नुकसान पहुंचाया जा रहा है, या 9 मई को किस तरह सिर्फ एक ही जगह पे पूरे मुल्क में अस्करी जो भी चीज़ें थी वहाँ पे ये सारे प्रोटेस्ट हुए। और इसको तो ये जुटला भी नहीं सकते, लेकिन फिर भी नहीं मानते। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऑन रिकॉर्ड हैं। अगर इस पे भी आज फौजी अदालतों की बात की जाती है कि जी वो नहीं होनी चाहिए, अगर यही जो जुडिशरी है ये कोई फैसला कर देती, ये जो जितने लोग हैं, कोई किसी को सजा मिलती, किसी को बरी कर दिया जाता, तो आज मिलिट्री कोर्ट्स की बात क्यों होती? फिर मिलिट्री कोर्ट्स पे भी मुझे याद है अच्छे तरीके से कि खान साहब तो इनकी बड़ी सपोर्ट किया करते थे कि मिलिट्री कोर्ट्स होनी चाहिए। अगर आप इजाजत देंगे तो मेरे पास क्लिप मौजूद है, मैं आपके बिल्कुल ऐसा उनको भेजता हूं कि उनको जरूर चलाएं, जिसमें हिस्ट्री का हिस्सा है। शायद खटक साहब, दासर हुसैन शाह साहब आपके मौक़िफ़ के थोड़े करीब नजर आ रहे हैं कि जुडिशल कमीशन भी बनना चाहिए। वो ये भी मान रहे हैं कि हाँ वाकई गोली भी चली, लोग दुनिया से भी गए, यहाँ तक तो है, लेकिन वो कहते हैं कि माजी के झूठ इतने हैं कि अगर ये सच भी है ना तो वो थोड़ा ब्लर नजर आता है। थोड़ा रिस्पॉन्ड करेंगे आप इसको प्लीज? जी पहली बात तो ये कि मैं इनको जवाब देना चाहूंगा। झूठे तो ये हैं कि जिन्होंने एक दूसरे को सड़कों के ऊपर घसीटना था, वो आजकल एक दूसरे की कसीदे पढ़ रहे हैं।
जरदारी ने क्या कहा था नवाज शरीफ के बारे में, नवाज शरीफ ने क्या कहा था जरदारी के बारे में। ख्वाजा आसिफ, इवन बेनजीर भुट्टो को नहीं बख्शा था इन मुस्लिम लीग नून वालों ने। इवन उनको पीली टैक्सी तक ये लोग बोलते थे। इनकी ये जुबानी थी एक दूसरे के लिए, ये एक दूसरे के पेट फाड़ने की बात करते थे कि अगर मैंने जरदारी को लाड़काना, लाहौर, कराची की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं होगा। शहबाज शरीफ क्या कहता था कि ये जब बिल्कुल ऐसा है, ये हिस्ट्री है, सियासी बयानात की हिस्ट्री है सर पूरी, कोई शक नहीं है इसमें। तो यही तो मैं कर रही, झूठे ये हुए हम झूठे हुए जी। देखिए रही बात 9 मई के हवाले से, 9 मई में मैं इनसे एक सवाल कहना चाहता हूँ, 9 मई को कितना नुकसान हुआ है? एक गमले की फुटेज ये दिखा दे, कहीं पे भी तोड़ फोड़ ये दिखा दे कि जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाऊं। रही बात, हम भी यही चाह रहे थे, हमारी भी यही मुद्दा है कि आप जुडिशल कमीशन बनाए। जो लोग गए इंस्टॉलेशन के ऊपर या उन एरिया में जिन्होंने प्रोटेस्ट किया है, जिन्होंने तोड़ फोड़ किया है, वो हमारा क्लेम है, हमारा दावा है, तो हमारे थे ही नहीं। हमने इमरान खान साहब ने तो हमेशा हमें प्रोटेस्ट करने का कहा है। दूसरी बात, हम 24 से निकले 26 तक जी। देखें आप, जो ही हम सवाबी क्रॉस का हमने किया, कटी पहाड़ी से लेके इस्लामाबाद डी चौक तक, हकला डी खान से लेके इस्लामाबाद डी चौक तक, वहां पे बिल्डिंग, वहां पे सरकारी अमलाक, एक गमला मुझे साबित कर दे, एक गमला जिसको हमारे प्रोफेसर ने नुकसान पहुंचाया। रही बात जी, देखे अल्लाह ना करे कि इनको भी वो दिन देखना पड़े कि ये जलालों को कंधा दे कि जिनको हमने कंधा दिया है जी। देखे तो किसी का भाई था, किसी का बेटा था जिनको गोली लगी है। अगर आज आप उनका मजाक उड़ाएंगे, आप उनकी शहादत से इनकारी होंगे तो लिए सीसीटीवी फुटेज। अच्छा खट्टक साहब, वो आगे बढ़ सकते हैं मुज़ाकरात में, थोड़ा आगे बढ़ सकते हैं, या इसको कानूनी मामलात को कानूनी तरीके से अदालतों को देखने दें, सिस्टम को देखने दें, अब मुज़ाकरात पे आगे बढ़ सकें, तो यूं तो हम रुक जाएंगे ना एक जगह पे। जी देखिए, अदालती मामलात की अगर बात करते हैं, क्या नवाज शरीफ ने एक 50 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर क्या वो लंदन नहीं भाग गया था? क्या उस टाइम अदालत मरी हुई थी? क्या अदालत ने सहूलतकारी नहीं की थी नवाज शरीफ को निकालने में? जी देखिए, वो तो आपकी हुकूमत ने सहूलतकारी की थी सर जी। वो ये लोग कह रहे थे ना कि मर रहा है, प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, हार्ट का मसला है, मैदे का मसला है जी, अगर मर गया तो आप लोगों के ऊपर इसका वो आएगा। तो बीमारियों के पीछे तो ये चुपते हैं, इनको तो भाग ही यही रहा है। और रही बात मुज़ाकिरात की जी, देखिए तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल जमात है, हम मुज़ाकिरात के ऊपर बिलीव करने वाले लोग हैं। ठीक है, इमरान खान साहब बारहा कह चुके हैं कि हम पॉलिटिकल जमात हैं, हम एनी टाइम मुज़ाकिरात के लिए तैयार हैं। लेकिन ये कैसे मुज़ाकिरात हुए? उधर आप हमारे ऊपर गोलियां चलाएं, हमारे 12,000 से ज्यादा कारकुनान जेलों के अंदर है, उधर हमारे जो पिछले 2-2.5 साल से किसी को मिलिट्री कोर्ट में डाला हुआ है, किसी को वहां पे गवर्नर, जो एक्स गवर्नर है, कोई सेनेटर है, कोई मिनिस्टर रही है हेल्थ की, उनको आपने जेलों में डाला हुआ है, और इधर कहते हैं कि हमारे साथ मुज़ाकिरात। ठीक है, शायद मुझे एक ब्रेक लेनी है, मैं ब्रेक के बाद आता हूँ। इख्तियार वली खान साहब से सवाल करना है, सिर्फ नहीं है वली साहब, आपके लिए मौलाना फजल रहमान साहब भी बहुत बड़ा चैलेंज बन गए, क्योंकि जिस तरीके से ताहिर अशरफी साहब इस मदारिस बिल के हवाले से तकरीर कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, वो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी गोल पोस्ट पे थोड़ा नुकसान हो सकता है। हम सवाल होगा ये चैलेंजेस के हवाले से मौजूदा हुकूमत के लिए। इस ब्रेक के बाद बात करते हैं। वेलकम बैक जी। इख्तियार वली खान साहब, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके लिए काफ़ी बड़ा दर्द सर है, उधर मौलाना फजल रहमान साहब भी ये मदारिस बिल के हवाले से काफ़ी ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे हैं, और अगर ये मिल गए, जिसका कभी इम्कान भी लग रहा है, तो बड़ी तो मुश्किल में फंस जाएंगे आप लोग। नहीं सलमान, दर्द सर के साथ हम आदी हो चुके हैं, ये तो 2014 से दर्द सर है। और अच्छा, जो अब उसके लिए गोली भी खाने की जरूरत नहीं है। अच्छा, देखिए शायद खटक साहब बात कर रहे थे, हम इनके साथ बहुत यूज्ड टू हो गए। वो पहला दफा था जब 2014 में ये धरना लेकर आए थे, और हमने इनको पॉलिटिकल पार्टी समझकर इनको जगह भी दे दी थी, रास्ता भी दे दिया था, और ये 126 दिन के लिए बैठे थे। अब इनको भी समझ आ गई है और हमें भी समझ आ गई है। हम समझते हैं कि ये पॉलिटिकल पार्टी वाला इनमें बर्ताव नहीं है, वो रख रखाव नहीं है, वो बिहेवियर इनको अभी तक आया नहीं है। तो इनको जिस तरह डील करना चाहिए उसी तरह डील कर रहे हैं। सबसे पहले तो ये है कि ये अपना रख रखाव और अपना जो बर्ताव है, वो बिहेवियर ये चेंज करें, ये अपने आप को पॉलिटिकल पार्टी बनाए। क्या करें, मशवरा दे दें आप इन्हें, क्या करें? इख्तियार वली साहब, आप मशवरा दे दें, क्या करें?
मेरा मशवरा इन्होंने कौन सा मानना है, लेकिन कह फिर देना। भी आप अगर आप पूछ रहे हैं तो मैं दे ही देता हूँ जी जी कि प्लीज। पॉलिटिकल पार्टीज जो होती हैं वो बात करती हैं, वो डायलॉग करती हैं, वो मुज़ाकरात करते हैं, वो अपने मुतालिबात रखते हैं, वो कत्ल मुकातले नहीं करते हैं। तो फाइनल कॉल पे इन्होंने कह दिया था कि ये हमारी फाइनल कॉल है, हालांकि मैंने कह दिया था कि इनकी फाइनल कॉल के भी कोई 2-3 दर्जन सेमीफाइनल होने हैं, और वही हो रहा है। अब ये सिविल नाफरमानी का इन्होंने शोशा छोड़ दिया, ये भी शौक पूरा कर लें। अगर इनको बात समझ नहीं आती है और ये शौक पूरा करना चाहते हैं तो कर लें। सिविल नाफरमानी पे इनके साथ कोई जा तो है नहीं रहा, पंजाब इनके साथ नहीं निकला, सिंध में इनके साथ एक चिड़िया नहीं फड़फड़ाई, बलूचिस्तान से कोई नहीं आया, पिंडी और इस्लामाबाद से कोई नहीं निकला। यही खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, वहां से सरकारी पुलिस वालों को ले जाते हैं, टीएमए के लोगों को ले जाते हैं, अफगान महाजिरीन को ले जाते हैं, और इसी पर इनकी सियासत चल रही है। तो सबसे पहले तो इनको ये देखना चाहिए ना, ये जो कह रहे हैं ना कि अभी इन्होंने नवाज शरीफ की बात की कि नवाज शरीफ भाग गया। भागना ऐसे होता है, हुकूमत आपकी थी, इक्तिदार आपका था, आर्मी चीफ आपका था, ठीक है। जस्टिस आपका था, तो वो इलाज के लिए गए और वापस आए तो सिर्फ उन्होंने अपना इलाज नहीं किया, उन्होंने आपकी भी दवाई कर ली। ठीक आप है। भी अब जो है आज आप रो रहे हैं, तो इस तरह बातें मत करें। आपका लीडर जेल में पड़ा हुआ रो रहा है, वो ठीक है। हर रोज जो है वो कहता है कि बम फोड़ दो, खून बहा दो, बंदे मरवा दो, फाइनल कॉल है, डू और डाई करो, मारो, मर जाओ, लड़ा दो, आग लगा दो पूरे है। पाकिस्तान में, लेकिन मुझे किसी तरीके से इस जेल से बाहर निकालो। अच्छा, यानी आप कह रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एक पॉलिटिक्स की, एक सियासत की बिना पर गए और फिर सियासत करके ही वापस आए और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इलाज भी किया। मगर मैंने आगे आना है क्योंकि बड़े घर से भी कुछ कंप्लेंट्स हैं आपकी, उसके हवाले से भी कुछ चीज़ें डिस्कस करी है, मगर मैं शाहजी को शामिल करना चाहता हूँ। नासिर शाह साहब, फैसल वाडा साहब डेफिनेटली आपके वोटों से ही सेनेटर बने, और आजकल तो माशाल्लाह से बिलावल साहब के लिए तो इतने ज़बरदस्त तहनीत के जुमले बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं बहुत सी जिम्मेदारियाँ उनके पास भी आ गई हैं। इनकी तोपों का रुख गवर्नमेंट की तरफ बहुत ज़्यादा हो गया है, और बैरिस्टर साहब जो हैं तर्जुमान है केपी की हुकूमत के, वो तो यहाँ तक कहते हैं कि हमारे सदर में बिलावल साहब को वज़ीर आज़म बनाने के लिए खुफिया मुलाकातें भी शुरू हो गई हैं। तो क्या एस्टेब्लिशमेंट का शहबाज शरीफ साहब से दिल भर गया? देखें, ये मुख्तलिफ इस तरह की बातें की जाती हैं, और लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि इंशाअल्लाह चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन 2029 में जो इलेक्शन होंगे उसके बाद अभी कोई भी ऐसी मूव नहीं है कहीं भी, और मियां शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट है और वो परफॉर्म कर रही है। मज़ीद बेहतर परफॉर्मेंस होनी चाहिए, इश्यूज़ होते हैं, लेकिन पॉलिटिकली तौर पर 5 साल असम्बलियों को पूरे करने चाहिए। मैं सिर्फ 1-2 चीज़ों को रिस्पॉन्ड करूँगा। खटक साहब मेरे लिए बड़े मोहतरम हैं, उन्होंने बातें की पीपल्स पार्टी और PMLN की। हम तो बुरे ही सही, लेकिन जो फरिश्ते हैं उनकी पार्टी ने क्या किया। और दूसरी बात ये है कि ये बड़ा कह रहे थे कि हम पुरअमन रहते हैं। कोई एक रैली, कोई एक जलसा, कोई एक जुलूस, कोई एक इनकी कॉल जो पुरअमन रही हो वो ये बता दे। हर दफ़ा कुछ ना कुछ होता है। बल्कि मुझे तो ज़मान पाक याद आ रहा है कि खान साहब वाहिद लीडर हैं जो लोग अपने कारकुनों से कहते हैं कि जेल भरो तहरीक, और जब खुद को गिरफ्तार करने आए तो कहते हैं मुझे बचाओ तहरीक। अगर खान साहब पुरअमन रहने की तलकीन कर रहे होते तो क्या ज़मान पाक में इस तरह पेट्रोल बम चलाए जाते? एक दफ़ा भी आके उन्होंने मना किया अपने लोगों को कि आप मज़ामत न करें। गिरफ्तारी देने से लीडर क्यों घबराता है? कभी आसिफ अली जरदारी साहब या बीबी साहिबा थी, या इवन मियां नवाज शरीफ साहब हों, शहबाज शरीफ साहब हों, सारे लीडर गिरफ्तार होते हैं। कभी मज़ामत हुई है क्या? इस तरह 2-4 हज़ार लोग तो सब इकट्ठे कर लेते हैं, तो क्या मज़ामत करते हैं? लोगों को इस तरह उसमें डालते हैं? ऐसा नहीं है। मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूं, मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा सबसे कि PTI जब तक PTIP नहीं बनती, जिससे मेरी मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन है, इससे ये मुराद नहीं है कि PTI में कोई फ्रैक्शन हो, बल्कि यही PTI अगर अपनी इंतहा पसंदी, शिद्दत पसंदी, बदतमीजी वाली जो पॉलिटिकल उनकी मूव है उसको ज़रा साइड पे रखें, पॉलिटिकली तौर पर आगे बढ़ें, तो पॉपुलर भी है और फिर आगे फ्यूचर भी है। लेकिन ये जो
طریقہ کار ہے یہ بالکل بھی اگر ویسے عدل کی گراؤنڈ پہ رکھیں، آپ حکومت میں بھی نہیں ہے، آپ حکومت میں بھی نہیں ہے، مگر آپ حکومت کو مشورے دینے میں تو ہیں، 26ویں آئینی ترمیم میں بھی آپ کا بہت بڑا کردار ہے جہاں حکومت فیل ہو گئی، تو آپ جدا بھی ہیں اور جدا نہیں بھی ہیں. لیکن شاہ جی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے نا ملک کے اندر امن رکھنا، ایک لیول پلینگ فیلڈ بنا کے دینا. اب جب اس طرح کی ایف آئی آریں ہوں، آپ جو بندہ اندر بند ہے یا جو کمپریسڈ ہے مسلسل، جس کے ساتھ ان کے اپنی ایک پوری لسٹ ہے کہ ہمارے سے اتنی زیادتی ہوئی، تو حکومت کو بھی تو ایسا کردار ادا کرنا چاہیے. جو سپوائلرز ہیں حکومت کی طرف سے، جو بیانات ایسے دیتے ہیں، وہ بھی تو بڑا میٹر کرتے ہیں. ایف آئی آر تو چلیں ٹھیک ہے، وہ بنائی جا رہے ہیں جتنی مرضی بنا لیں، 190 ایف آئی آریں ہو گئیں، تو ہر بات کا جملے کا جواب بھی تو ایف آئی آر سے دیا جا رہا ہے نا. حکومت بھی تو حکومت بنے. دیکھیں بالکل دیکھیں ہم تو چاہتے ہیں کہ بات چیت ہو اور مثبت طریقے سے ہو، اسی طرح آگے بڑھا جاتا ہے. بلکہ پی ٹی آئی کو بھی پیشنس کا مظاہرہ کرنا ہوگا، انتظار کرنا ہوگا 2029 کے الیکشن میں. دیکھیں یہ سب پولیٹیکل پارٹیز اس طرح کی پروسیس سے گزر چکی ہیں. 18 میں کیا ہوا تھا، 18 میں کس طرح میاں صاحب کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ نااہل قرار دے دیا گیا. پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ جیلوں میں رہ کے انہوں نے الیکشن لڑے ہیں، نااہل قرار دے دیا گیا. آر ٹی ایس کے ذریعے جس طرح رزلٹ آئے گئے، سب کچھ تھا نا. ٹھیک ہے، تو کیا انہوں نے کیا کیا، ان کو شامل نہیں رہے اس دھارے میں. تو اب بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ٹھیک ہے. آپ نے پیپلز پارٹی کی بات کی، گورنمنٹ دیکھیں پیپلز پارٹی کی مجبوری ہے جمہوریت. پیپلز پارٹی کا گناہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ مضبوط ہو، اس کا استحکام ہو. جب رزلٹ آئے تھے ہم نے تو ان کے آزاد اراکین کو کہا تھا کہ آپ گورنمنٹ بنا لو بھائی، آپ کے نمبر زیادہ ہیں، ہم غیر مشروط آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ ایک طریقہ چل سکے. لیکن وہ تو ان کی سوچ اپنی تھی. ہمیں تو نون لیگ سے زیادہ شکایت ہے. اچھا شاہ جی میں آتا ہوں دوبارہ آپ کے پاس. آپ کی گورنمنٹ کے بعد ہمارے ساتھ تو سب سے زیادہ سخت انہوں نے الیکشن لڑا، لیکن ہم نے جمہوریت کی وجہ سے ان کو سپورٹ کی. جی شاہ جی میں آ جاتا ہوں دوبارہ. میں نے شاید خٹک صاحب کو بھی میں نے کچھ گفتگو میں شامل کروں. میں نے 2-3 بڑے اہم سوال کرنے. خٹک صاحب بتائیں، محمود خان اچکزئی صاحب نے یہ درخواست کی ہے، جو 6 اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد کے سربراہ جن کو عمران خان صاحب نے ہی بنایا ہوا ہے، کہ سول نافرمانی کی تاریخ کو مؤخر کریں، بلکہ الیکشن کی تاریخ پہ آئیں، 4 مہینے بعد کا چلیں. کیا خان صاحب ان کی تجویز مانیں گے؟ آپ کے دل کے قریب کیا لگتا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ میں اختیار ولی صاحب نے جو پختونوں کے لیے نازیبہ الفاظ استعمال کیے ہیں، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. مجھے فخر ہے کہ میرا قوم جو ہے وہ افغان ہے. جتنے بھی پشتون ہیں وہ سارے کے سارے افغان ہیں. افغان کا مطلب یہ نہیں کہ افغانستان ہے. جتنے بھی ہمارے پختون ہیں ان کی کاسٹ جو ہے وہ افغان ہے، اور اسی لیے پختون جو ہے وہ ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں. اسی لیے خیبر پختونخوا میں ان کی سیاست ختم ہو چکی ہے. دوسری بات، انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف بڑا ہی ایسا لیڈر تھا. نواز شریف کی اپنی اسٹیٹمنٹ پڑی ہوئی ہے کہ نواز شریف کے سامنے کارکنان نے نعرہ لگایا کہ نواز شریف قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو ادھر سے نواز شریف نے کہا کہ جی مجھے آپ نے پہلے بھی کہا تھا، جب میں نے قدم بڑھایا پیچھے دیکھا کوئی بھی نہیں تھا. یہ تو ان کی پاپولیرٹی ہے. دوسری بات، انہوں نے ایک دوسرے کو جیلوں میں ڈالا، اور یہ ہم نے ان کو جیل میں، آصف علی زرداری کو ہم نے جیل میں نہیں ڈالا تھا، مسلم لیگ نون نے ڈالا تھا. اور مسلم لیگ نون نے اس لیے ڈالا تھا کہ آصف علی زرداری کو یہ مسٹر 10% کہتے تھے، اور یہ کہتے تھے کہ ڈاکو ہے فرینڈ کا. اسی طرح نواز شریف کیا ان سب کو جیلوں میں ڈالنے والے یہ ایک دوسرے سے یہ ہوا کشتی کھیلتے تھے. ایک دوسرے کو کہتے تھے کہ جی یہ ہم ڈاکو ہیں، ہم یہ ڈاکے ڈالتے ہیں. اور یہ سارے کے سارے کیسز جو ہمارے دور میں چلے تھے یہ انہوں نے خود ایک دوسرے کے اوپر بنائے تھے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا پرامن کی. جی دیکھیں جب بی بی شہید ہوئی تھی تو اس ٹائم پاکستان کا کتنا نقصان ہوا تھا، اربوں روپے کا نقصان ہوا تھا جب ان کی شہادت ہوئی تھی. تو میں ان چیزوں کے اوپر نہیں جانا چاہتا. شاید بھی میرے سوال کا تو جواب دے دے. سول نافرمانی کی جو ریکویسٹ کی ہے محمود خان اچکزئی سے، آپ نے وہ ماننی ہے ریکویسٹ کے نہیں ماننی، یہ بتائیں. جی دیکھیں سول نافرمانی کی کال عمران خان صاحب نے جب دینی ہوگی تو پورے میڈیا کے سامنے ہوگی. اگر انہوں نے اشارتاً اس طرف اشارہ کیا کہ ہم نے سول ڈس اوبیڈین کی طرف جانا ہے، تو اگر اچکزئی صاحب جو مذاکرات میں اگر کوئی رول پلے کر رہے ہیں تو وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جیل میں جا کے بات کریں گے. ہماری پارٹی کے اختیار جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. عمران خان صاحب جو بھی کال دے گی، پاکستانی قوم اور تحریک انصاف کی تمام قیادت اس کو فالو کرے گی. اور
اگر آپ ہمارے لیڈر کو جیل میں رکھیں گے، ان کو آپ جو ہے جو فیک کیسز میں ان کو آپ نے اس ٹائم کیا دینا حق میں رکھا ہوا ہے، اور آپ ہم سے کوئی یہ توقع رکھے کہ جی ہم پروٹیسٹ بھی نہ کریں، ٹھیک ہم ہے، ادھر آرام سے بیٹھ جائیں، تو یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ عمران خان پاکستان کا سب سے مقبول ترین ٹھیک لیڈر ہے، ہے، اور 8 فروری کو ہم نے ثابت کر کے دیا کہ ہمارے ساتھ بلے کا نشان ہم سے، جب وہ ایک چیف جسٹس جو تھا اس نے جس نے ہم سے نشان چھینا، وہ اس کے باوجود ہمیں لوگوں نے انڈیپینڈنٹلی الیکشن جتوائے، تو قوم جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، تحریک انصاف کے ساتھ. ڈیفینیٹلی پولیٹیکل وے کو ہی اختیار کیا جائے تو سب سے بہتر. اور اختیار بھائی یہ آپ سے بہتر کون جانتا ہے؟ میں نے پوچھنا تھا ذرا فیصل واڈا صاحب کو کیا ہوا ہے آج کل، بہت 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 زیادہ آپ لوگوں کے اوپر ذرا جسے کیا کہتے ہیں بیانات و اسٹیٹمنٹ، کیونکہ ان کو ہم ایزی تو نہیں لیتے نا، ان کو آپ ایزی نہیں لیتے، تو تب تو منسٹری تک کی بھی آفر تھی. میں اس بریک کے بعد انہی کا سوال کرنا ہے، مجھے میرے سوال کا جواب دینا ہے اختیار ولی صاحب اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. جی اختیار ولی صاحب، ایک تو مجھے فیصل واڈا صاحب پہ رسپونڈ کر دیں، کیونکہ آج تھوڑی دیر پہلے کامران ٹیسوری صاحب جو گورنر سندھ ہیں انہوں نے تو رسپونڈ کیا جب فیصل واڈا صاحب نے کل کہا تھا نا کہ عنقریب ایک گورنر بھی فارغ ہونے جا رہے ہیں، جس نے کمایا بنایا یا سب کچھ لفظ الفاظ انہوں نے سوال کیا. تو میں نے بھی ذرا گوگل کیا اپنی طرف سے، تو پیپلز پارٹی کے تو گورنر ہیں اور پیپلز پارٹی کے گورنر ہیں پنجاب میں بھی، تو مجھے کامران ٹیسوری صاحب کی طرف ہی دھیان گیا. تو کامران ٹیسوری صاحب نے کہا کہ اتنا کوئی سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے، میں ان کو بڑے شوق سے سنتا ہوں، وہ ایک انٹرٹینمنٹ ہے. آپ مجھے بتائیے آج کل فیصل واڈا صاحب آپ کتنے مخالف کیوں ہو گئے آپ لوگوں کے؟ اچھا، ایک تو میں پہلے ذرا کام یہ اس کی بھائی شاہد خٹک صاحب نے کہا نا کہ اختیار ولی صاحب نے پشتونوں کے خلاف بات کی. میرے پشتونوں کے خلاف کیا بات کی؟ آپ اکیلے پشتون ہیں، آپ کی عمر مجھ سے کم ہوگی اور میں آپ سے کچھ زیادہ سالوں کا پشتون ہوں. میرا بھی قوم افغان ہے، اچھا، لیکن افغان قوم میں اور افغان مہاجرین میں فرق ہوتا ہے. اس میں آپ بات کو کسی دوسری طرف ٹوسٹ مت کریں. آپ کی پی ٹی آئی کا اور آپ کی پارٹی کا ویسے بھی طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں پہ الزام ہی لگاتے ہیں، ثابت آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. الزام لگانے میں آپ کا کوئی ثانی نہیں ہے. تو آپ کا یہ جو آپ نے شوشا ٹھیک ہے اختیار بھائی، میرے سوال کا جواب دے دیں، ٹائم کم نہ ہے. کریں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے اختیار بھائی. یہ نہ کریں تو بہتر ہے، ورنہ شاہد بھائی مجھے بھی آپ کے متعلق کہنے کو بڑا کچھ میرے پاس ہے. آپ But I don't want to respond you personally and individually کہ میں آپ کو اس طرح رسپونڈ کروں کہ آپ کو دینے پڑ جائیں، پھر آپ کو اچھا آپ بڑے ہیں نا، بہت مشکل ہو جائے آپ گی، درگزر بہت کر دیں. مشکل ہو جائے گی. پرسنل اٹیک مت کریں اور غلط ترجمہ مت کریں. یہ اچھا آپ کے لیڈر کا بھی وتیرہ تھا کہ آپ لوگ آدھی آیت پڑھتے ہیں، اور آدھی آیت کا اور آدھی حدیث کا ہمیشہ جب ترجمہ ہوتا ہے وہ غلط ہوتا ہے. یہ یہودی قوم کا ان کا وتیرہ ہے، آپ کم از کم ایسے نہ کریں. اب دوسری بات جو آپ نے کہا جی اختیار بھائی صاحب، میرے سوال کا جواب دے دیں فیصل پلیز. واوڈا کی، فیصل واوڈا صاحب کو میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ ہی از اے ویری گڈ انٹرٹینر، اور وہ اچھے طریقے سے انٹرٹین کر لیتے ہیں. اوکے، مجھے ان کی وہ باتیں بھی یاد ہیں، وہ بڑے مزے سے انہوں نے کہا تھا کہ سمندر کے نیچے بہت بڑا خزانہ نکل آیا ہے، اور اب پاکستان میں کوئی لیبر نہیں رہے گا، بلکہ سعودیہ سے لوگ آئیں گے اور عرب سے لوگ آئیں گے، یہاں پہ وہ نوکری کریں گے اور ان کو جو ہے تو یہاں پہ روزگار ملے گا، اور پاکستان میں کوئی لیبر طبقہ رہے گا ہی نہیں. پھر ایک دن حامد میر صاحب کے پروگرام میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ حامد میر صاحب نے اس سے پوچھا کہ اگر آپ کی بات غلط ثابت ہو گئی تو کہتے ہیں میرا باربیکیو بنا دیں. تو میں تو جب بھی ان کو سنتا ہوں مجھے وہ دو باتیں بڑی یاد آتی ہیں. تو اچھا اس وقت وہ کسی حکومت کے ترجمان تھے نا، آج کل تو وہ بڑے تگڑے لوگوں کے ترجمان ہیں. آپ کیسی بات کریں، ہم دونوں حالات کا کمپیریزن تو نہ کریں نا اختیار بھائی، خدا کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں سلمان وہ کس کے ترجمان ہیں؟ میں تو آپ کا سمجھتا تھا، مگر وہ سمجھ نہیں آئی، وہ اب کدھر چلے گئے ہیں. نہیں تو سمجھنے کی وہ کوشش تو کریں نا ڈنکے کہ کی وہ چوٹ کس پر کے کہتے ترجمان ہیں، ہیں. وہ تو ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا ترجمان ہوں، مجھے تو چھپانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ نے آج تک کبھی شیخ رشید کے متعلق کہا تھا کہ یہ ہمارا ترجمان ہے؟ اچھا اوکے، شیخ I got رشید کی my پیشن answer. گوئیاں بھی غلط ثابت ہوئی ہیں، اور جو فیصل واوڈا صاحب ہیں وہ مفت میں جو ہے نا ترجمان بننے کی کوشش نہ کریں تو بہتر ہے. یہ طریقہ
اور طلاق کرانے کی بھی کوشش نہ کرے. وہاں سے کوئی تردید آ عمران جائے, خان صاحب اور ان کی مسز میں طلاق کرانے کی تو آئے کوشش گی بھی نہ نہیں, کرے. یہ مجھے پتا ہے, تصدیق آئے گی نہیں, لیکن اگر کہیں سے تردید آ گئی تو ان کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. اور ادھر اچھا ناصر شاہ صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, میں نے یہ کوشچن ضرور کرنا تھا, پروگرام کا حصہ تھا. خط و کتابت دوبارہ شروع ہوئی ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے مندوخیل صاحب کو خط لکھا, اور جسٹس منصور صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ججز کی تعیناتی میں عدلیہ کا رول کم اور ایگزیکٹو کا زیادہ ہو گیا ہے. کیا یہ بات درست ہے کہ حکومت اپنی مرضی کے جج لگانا چاہ رہی ہے؟ دیکھیں, یہ ایک تاثر لیا جا رہا ہے. میں صرف آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ پہلے کیا طریقہ کار ہوتا تھا, یہ تو ابھی اس پہ بات کی جا رہی ہے نا. یہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب انتہائی محترم ہے ہمارے لیے, لیکن جب ان کی اپنی تقرری ہوئی تھی وہ کس بیس پہ ہوئی تھی, کس طرح ہوئی تھی, کیا طریقہ کار تھا؟ کیا وہی طریقہ کار تھا جو جسٹس جو تھے ہمارے چودھری صاحب ان کے زمانے سے شروع ہوا, یا اس کے بعد ہوا, یا اس سے پہلے جو طریقہ کار ہوتا تھا, جو وہی طریقہ ہے جو اب رائج ہوا ہے, اسی طرح کا ہوتا تھا کم و بیش. تو اس وقت تو کسی نے اعتراض نہیں کیا. خود ان کی میرے انتہائی قابل احترام ہے منصور علی شاہ صاحب, ان کی جب تقرری ہوئی تھی, ظاہر ہے اس وقت وہ سینئر ترین جسٹس صاحب ہیں, تو ان کی تو اس طریقے سے ہوئی تھی. اسی طرح اور جتنے سینئر بیٹھے ہوئے ہیں وہ تقرری کم و بیش اسی طرح سے ہوئی تھی, جس میں گورنمنٹ کا رول ہوتا تھا, پارلیمنٹ کا رول ہوتا تھا. یہ تو بعد میں جسٹس جو تھے ہمارے چودھری صاحب, انہوں نے 18ویں ترمیم جب ہو رہی تھی تو اس میں رد و بدل کرانے کی کوشش کی, اور کہا کہ اگر آپ کوئی اور اس میں کریں گے تو میں ساری کو رول بیک کر دوں. اس وقت حالات بھی اس طرح کے تھے. اچھا ٹھیک ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ گورنمنٹ اپنے لوگ لگانا چاہ رہی ہے, جو ایک طریقہ ہوتا ہے, اور پھر اس میں بھی سب کا عمل دخل ہے. آج بھی اگر کوئی وہ جوڈیشل کمیشن کہہ لیں, یا وہ جو ایک بنا ہوا ہے جس میں سب لوگ بیٹھتے ہیں, تو اس میں یہی مشاورت ہوتی ہے اور اسی پہ بات چیت ہوتی ہے. اور بعد میں بھی جو جسٹس صاحبان لگے ہیں, چلے انہی کے طریقہ کار سے جو لگے, وہ بھی تو اس میں بیٹھتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے. ناموں سے مطمئن ہے, آپ کو ناموں سے مطمئن معلوم ہے نا شاہ جی, جو پنجاب سے بھی ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی ہیں, لاہور ہائی کورٹ کے لیے بھی جو نام ہے, آپ کو سارے نام معلوم ہے نا سر, وہ میرٹ کیا رکھا ہوا ہے, کون ہیں وہ ججز؟ جی مجھے بالکل علم نہیں ہے, کیونکہ یہ تو ان کا کام ہے. میں صرف ایک چیز ضرور رسپونڈ کروں گا کہ میرے محترم خٹک صاحب, انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی آصف علی زرداری صاحب یا دوسروں کو جیل میں نہیں ڈالا. انہی کے دور میں تو جیل میں ڈلے تھے پہلے آصف علی زرداری صاحب. ہماری محترم بہن فریال ٹہلپور صاحبہ کو جیل میں ڈالا گیا, ہاسپٹل سے عید کی رات ان کو لے جایا گیا. اسی طرح خورشید شاہ صاحب ہیں اور بہت سارے نام. شاہد خٹک صاحب, مجھے ذرا آپ سے جاننا ہے کہ 5 گھنٹے جمعرات کو ملاقات ہوئی, جو ہماری اطلاعات ہے بشرا بی بی صاحبہ کی عمران خان صاحب سے, یہ اچانک وہ منظرنامے سے بالکل غائب ہو گئی ہیں. یہ کوئی اسٹریٹجی کا حصہ ہے, کیا وجہ بنی؟ کچھ تھوڑا روشنی ڈالیں گے پلیز مجھے آپ؟ شاہد خٹک صاحب کا نیٹ ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا پرابلم ہے. میرا یہ سوال تو تھا, خیر ہم کسی اور پروگرام سے لے لیں گے, لیکن دامن وقت میں گنجائش بھی ختم ہو گئی. ناصر حسین شاہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, اختیار ولی خان صاحب آپ کا بہت شکریہ, شاہد خٹک آپ کا بہت شکریہ. لیکن آخر میں اتنا ضرور کہوں گا کہ اگر بات مذاکرات کی طرف جا رہی ہے نا, تو ایک بار پھر سے کہوں گا, سپوائلر سے بچیں, زبان کی چرب زبانی سے بچیں. ایک ماحول بنانا ہے, اور ماحول بنانے میں حکومت سب سے بڑا کردار ادا کر سکتی ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.